सलीब की तपती हुई लकड़ी पर जहां जिंदगी का चश्मा खुद प्यास की शिद्दत से नढाल था, वहां एक ऐसी पुकार गूंजी जिसने अब्दियत के अवानों को हिला कर रख दिया। होंठ खुश्क थे, जुबान तालू से लगी थी और जिस्म का एक एक कतरा निचोड़ा जा चुका था। मगर यह प्यास सिर्फ पानी के एक घूंट के लिए न थी। मसीह ने अपनी निजाह की तड़प में जिस प्यास का इजहार किया, वो दरअसल इंसानियत की निजात की तड़प थी। उसने तश्ना लबी को इसलिए गले लगाया ताकि गुनाह के सहरा में भटकती हुई रूहों को जिंदगी का पानी मैसर आ सके, और तपती हुई दोपहर के उस कर्ब को इसलिए सहा ताकि हम अब्दी ठंडक और इत्मीनान पा सकें। आज ये पुकार हमें दावत देती है कि हम अपनी जिंदगियों के खाली प्याले उस प्यासे मुनज्जी के कदमों में ले आएं, जिसने हमारी खातिर प्यास सही ताकि हमें फिर कभी प्यास न लगे। खुदाउन यीशु मसीह के फज़ल, बाप की मोहब्बत और रूहुल कुद्स की शराकत में आपको सलाम कहता हूँ। मैं आपका खादिम पादरी अनीस जावेद, 5वां सलीबी कलमा जिसे मैं लामुतनाही प्यास और कलामे अलाही की प्यास की तकमील कहूँगा, आपके साथ बांटना चाहता हूँ। सलीब पर 6 घंटे की तवील अजियत, खून के ज़िया और तपती धूप के बाद जब जिस्मानी कुव्वत जवाब दे रही थी और मौत का साया गहरा हो रहा था, तो यीशु ने एक ऐसा जुमला अदा किया जो उनकी मुकम्मल बशरियत का नुहा भी था और उनकी उलूहियत की गवाही भी। मैं प्यासा हूँ। यूहन्ना की इंजील 19वें बाब की 28वीं आयत। यूहन्ना की इंजील में इस कलमे के साथ एक खास जुमला भी दर्ज है। लिखा गया है ताकि नविश्ता पूरा हो। ये महज एक प्यासे इंसान की पुकार नहीं थी, बल्कि एक अब्दी मंसूबे की तकमील का ऐलान था। यूनानी मतन में यहाँ लफ्ज डिप्सो इस्तेमाल हुआ है। ये लफ्ज सिर्फ पानी की तलब के लिए नहीं, बल्कि किसी चीज की शदीद तरीन तड़प या तश्ना लबी के लिए भी इस्तेमाल होता है। फिर ये कलमा बराह रास्त ज़बूर 69 उसकी 21वीं आयत की तकमील भी है। उन्होंने मेरी प्यास बुझाने के लिए मुझे सिरका पिलाया। यूनानी लफ्ज डिस्पो या डेस्पो यहाँ इस कायनाती तड़प को भी जाहिर करता है, जहाँ जिंदगी का चश्मा, द सोर्स ऑफ लिविंग वाटर, खुद खुश्क हो रहा है ताकि इंसान की अब्दी प्यास बुझाई जा सके। अजीजों, जब यीशु ने प्यास का इजहार किया तो दुनिया ने उन्हें पानी के बजाय सिरका पेश किया। ये इंसानियत की उस कड़वाहट और संगदिली की अलामत थी जो खुदा के प्यार के जवाब में नफरत पेश करती है। यीशु की ये प्यास दरअसल बाप की मर्जी को अंजाम तक पहुंचाने की प्यास थी। ये वो मुकद्दस तड़प थी जो गुनाह की उस आग को बुझाने के लिए उठी थी जिसने इंसानी रूहों को झुलसा दिया था। ये कलमा इलाहियाती तौर पर एक बड़ा सवाल भी खड़ा करता है, जिसे इब्तदाई कलीसिया में ग्नोस्टिकिज्म, इल्मियत पसंदी के खिलाफ एक ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। नाकदीन का एतराज ये था कि अगर यीशु खुदा थे तो उन्हें प्यास कैसे लग सकती थी? क्या खुदा को भी पानी की जरूरत होती है? अल्लाहियाती हल या जवाब जो रूहुल कुद्स की तौफीक से मिलता है वो ये है कि ये कलमा मसीह की मुकम्मल बशरियत का हतमी सबूत है। यीशु को रूह या साया बनकर सलीब पर नहीं चढ़ाया गया था, बल्कि वो गोश्त पोस्ट के इंसान थे जिन्होंने दर्द और प्यास को इसी तरह महसूस किया जैसे हम करते हैं।
یہ اس بات کی تردید ہے کہ مسیح کا دکھ صرف ایک ڈرامہ نہ تھا، انہوں نے اس پیاس کو اس لیے سہا تاکہ وہ ہمارے دکھوں میں ہمارا ہمدرد سردار کاہن بن سکیں۔ عبرانیوں 4 باب کی 15 آیت کا مطالعہ کیجیے۔ کچھ خود ساختہ عقل و فاضل لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ منظر کائنات کا سب سے بڑا تضاد ہے، گریٹ پیراڈاکس۔ وہ جس نے سامری عورت سے کہا تھا کہ جو پانی میں دوں گا اسے پی کر تو کبھی پیاسی نہ ہوگی، وہ خود آج پیاسا ہے۔ ہاں، وہ جس نے بادلوں کو حکم دیا اور سمندروں کی حدیں مقرر کی، آج ایک قطرے کے لیے پکار رہا ہے۔ یہ پیاس صرف پانی کی نہیں تھی، یہ باپ کی مرضی پوری کرنے کی پیاس تھی، یہ انسانی روحوں کی نجات کی پیاس تھی، یہ وہ مقدس پیاس تھی جو گناہ کی آگ کو بجھانے کے لیے اٹھی تھی۔ یہ کلمہ ہماری زندگی کے لیے ڈھیروں عملی اسباق رکھتا ہے، جیسے کہ نمبر 1 مقدس تشنا لبی۔ جس طرح مسیح نے خدا کے کلام کو پورا کرنے کے لیے پیاس محسوس کی، کیا ہمیں بھی راست بازی کی ایسی ہی بھوک اور پیاس ہے؟ متی 5 باب 6 آیت۔ پھر سیکنڈ، انسانی ہمدردی۔ یہ کلمہ ہمیں دنیا کے پیاسے، بھوکے اور کچلے ہوئے لوگوں کی پیاس محسوس کرنے کی دعوت بھی دیتا ہے۔ میں پیاسا تھا اور تم نے مجھے پانی پلایا۔ متی 25 باب 35۔ مسیح کی یہ پیاس دراصل ہماری تلافی تھی۔ انہوں نے صلیب پر پیاس اس لیے سہی تاکہ ہم ابدی چشموں سے سیراب ہو سکیں۔ میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں، ذرا سوچیں آپ کی روح در حقیقت کس چیز کے لیے پیاسی ہے؟ وہ سکون کہاں ملے گا جو آپ کی روح کو درکار ہے؟ یاد رکھیں، دنیا کی تمام تر آسائشیں اور رنگینیاں کبھی بھی آپ کی ابدی پیاس کو سیراب نہیں کر سکتی۔ یسوع مسیح صلیب پر اس لیے پیاسا ہوا تاکہ آپ کو وہ زندگی کا پانی مل سکے جو کبھی ختم نہیں ہوتا۔ آج اپنی زندگی اور روح کے تمام خالی پیالے اس پیاسے منجی کے قدموں میں لے آئیں جو آپ کو سیراب کرنے کا منتظر ہے۔ اگر آپ ایسا کرنے کے لیے تیار ہیں تو میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا، یوں دعا کیجیے: اے میرے پیاسے منجی، میری روح تیرے دیدار اور تیری سچی رفاقت کے لیے تڑپتی ہے۔ مجھے اس دنیا کے گناہ آلودہ کرواہٹ اور فانی لذتوں سے نکال کر اپنی پاک محبت کے چشموں کی طرف لے چل۔ اے زندگی کے چشمے، میری روح کو اپنی حضوری سے اس طرح بھر دے کہ مجھے پھر کبھی پیاس نہ لگے۔ میری زندگی کی تمام بے چینیوں کو اپنے اطمینان سے بدل دے اور مجھے سیراب کر۔ آمین۔ خداوند آپ کو توفیق بخشے کہ آپ علم الہیات کے مطابق اس کلمے کی گہرائی کو سمجھ پائیں اور روح القدس آپ کے اندر اس کی سچائی اور حقیقت کو کھول دے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔